अस्सलाम वालेकुम इमरान खान साहब। आपके लिए एक ओवरसीज़ पाकिस्तानी का छोटा सा पैगाम। खान साहब, आप माशाल्लाह दुनिया के माया नाज क्रिकेटर और हर दिल अजीज़ और एक ऐसी शख्सियत हैं कि जिससे पाकिस्तान और पाकिस्तान के बाहर की यूथ वाकई बहुत मोहब्बत करती है और आपको बहुत ज़्यादा आइडियलाइज़ करती है, जिनमें मैं भी शामिल हूँ। मेरा नाम खुर्रम है और मैं इंग्लैंड में मुकीम हूँ। मैं आज काफ़ी अरसे बाद बड़ी दफ़ा सोचा कि कुछ कहूँ, कुछ बातें ऐसी थीं जो कि दिल में थीं, जो कि मैं आपके साथ शेयर करना चाह रहा था। मौका नहीं मिला, लेकिन आज मेरे ज़हन में वो बातें थीं, मैंने सोचा कि मैं आपसे शेयर कर सकूँ। खान साहब, मैं सबसे पहली बात तो आपसे ये करूँगा कि मेरे नज़दीक जो आपकी वर्थ है या जो आपका हुजम है, वो इतना भारी है कि आपको पाकिस्तान में लोगों को जगाने के लिए ऐसे नारों की ज़रूरत नहीं है जिनका आपने रिसेंटली इस्तेमाल किया, जिसमें सबसे पहला जो मेरा इख्तलाफ बीइंग अ ओवरसीज़ पाकिस्तानी, वो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करना चाहूँगा। बहुत माज़रत से अगर आपको मेरी ये बात बुरी लगे, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि क्योंकि आप ये कहते हैं कि आप पाकिस्तान में एक तब्दीली लेके आना चाहते हैं, तो मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि आप जब तब्दीली का नाम लेते हैं, तो आप पाकिस्तान के जितने भी दूसरे लीडरान, सियासी लीडरान, जितने भी डिक्टेटर्स गुज़रे हैं माज़ी के, और जितने भी लोग जो कि इक़्तिदार में रहे, उनसे बहुत ज़्यादा मुख्तलिफ होंगे और आपका जो जो भी आपका विज़न है, वो हू बहू कायद-ए-आज़म जैसा होगा। क्योंकि कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह के बाद हम ये समझते थे, मैं ये समझता था कि अगर आप आए हैं, आप उसी विज़न को कंटिन्यू करेंगे, जो कि दरमियान में टूटा, जिसको तोड़ा गया पाकिस्तान में, जो कि इस वक़्त भी काबिज़ हैं, और कब्ज़ा माफ़िया, जिसमें पाकिस्तान के उलमा, जो कि अपने आप को कहते हैं उलमा, जिन्होंने मज़हब की बुनियाद पर, लसानियत की बुनियाद पर पूरे मुल्क को तक़सीम किया। और हम ये एक्सपेक्ट करते थे, मेरे जैसा बंदा, आम पाकिस्तानी, आम ओवरसीज़ पाकिस्तानी, ये एक्सपेक्ट कर रहा था कि आप माशाल्लाह आपने सारी ज़िंदगी अपनी वेस्टर्न में गुजारी, इंग्लैंड में गुजारी, और इंग्लैंड में आपने यहाँ का ट्रेडिशन, यहाँ का कल्चर बहुत करीब से इसको देखा। और मैं ये एक्सपेक्ट करता था कि आप, क्योंकि पाकिस्तान में तब्दीली का नारा लगा रहे हैं, तो डेफ़िनेटली आपके ज़हन में यहाँ का जो यहाँ की जो सोच, तरक्की के मुताबिक जो सोच है, आप उसको ज़रूर उजागर करेंगे। लेकिन अनफॉर्चुनेटली अभी तक जो चीज़ मैंने देखी वो यही कि आपने भी वही रवायती सियासत करने की कोशिश की, जिसमें मज़हब का इस्तेमाल हुआ। देखें, आपका ज़ुबान से ये इकरार कर देना कि आप मुसलमान हैं, ये बहुत है, ये काफ़ी है। मुझे बड़ी हैरत हुई कि आपने भी वही अंदाज़ अपनाया जो कि आम लीडरान हैं, जो कि अपनी बात करने के बाद एंड पे जाके मज़हब का तड़का लगाते हैं और कार्ड बेचना शुरू कर देते हैं, और फिर आप मखसूस एक जमात के बारे में, एक तबके के बारे में कई दफ़ा बग़ैर रिसर्च किए कुछ ऐसी बातें कर गए कि जिससे देख के बहुत हैरानगी हुई। और फिर आपके जो मशीर जो कि आपके साथ मौजूद हैं, जब तक आपने इनसे अपनी जान नहीं छुड़वानी, आप यकीन कीजिए, इनकी जब तक आपने इनसे अलग नहीं होना, आप पाकिस्तान में अगर इक़्तिदार में आ भी जाएँ, तो ये लोग आपको साई की तरह आपके पीछे रहेंगे और आपको कभी भी तरक्की नहीं करने देंगे।
تبدیلی کے لیے آپ کو سب سے پہلے ہر شخص کو پاکستانی کی حیثیت سے دیکھنا چاہیے، چاہے کسی بھی شخص کا تعلق کسی بھی مذہب سے ہو، کسی بھی رنگ سے ہو، کسی بھی نسل سے ہو، کسی بھی کاسٹ سے ہو۔ اگر آپ جلسوں میں، اپنے اجتماعوں میں مذہب کا تڑکا لگائیں گے تو آپ کا جو تبدیلی کا نعرہ ہے وہ بالکل بے بنیاد اور معذرت سے وہ جھوٹ پہ مبنی ہے۔ میں یہ نہیں کہنا چاہتا تھا، میں آج بھی امید رکھتا ہوں، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ ویژنری، آپ سوچ کے لحاظ سے پاکستان کے جو روایتی سیاستدان ہیں، جو اس وقت بھی اقتدار میں ہیں، ان سے مختلف ہیں، لیکن کاش کہ آپ ہماری ان باتوں کو سمجھیں، میری اس بات کو سمجھیں کہ جب تک آپ اس قوم کو، یہاں کی جو انگلینڈ کی جو یوتھ جو وہ سوچتی ہے اس کے بارے میں نہیں بتائیں گے، یہاں کی اچھی باتیں نہیں بتائیں گے، یہاں کے وہ اقدار نہیں بتائیں گے، وہ ویلیوز نہیں بتائیں گے جو یہاں پہ لوگ کرتے ہیں۔ مثلا یہاں پہ لوگ ریسرچ کرنا چاہتے ہیں، عام لڑکے جو ہیں، ان کا یہاں کا جو ایجوکیشن سسٹم ہے اس کو انٹروڈیوس کروائیں پاکستان میں۔ آپ رہے 3 4 سال، لیکن آپ نے کوشش کی، یا پھر آپ نہیں، آپ کے جو مشیر ہیں یا جو آپ کے وزراء ہیں، انہوں نے پوری کوشش کی کہ کسی نہ کسی طریقے سے پاکستان میں مذہب کا تڑکا لگاتے رہیں۔ آپ بخوبی جانتے ہیں کہ انگلینڈ میں یا اور دوسرے یورپین ممالک میں کوئی بھی شخص کسی دوسرے شخص کو اس کے مذہب کے بارے میں نہیں پوچھتا۔ یہاں پہ اگر میں کچھ کام کر رہا ہوں، میرے پاس برٹش پاسپورٹ ہے، تو مجھے، اگر میں کوئی اچیو کرتا ہوں کوئی چیز، تو مجھے یہ کوئی بندہ نہیں پوچھے گا کہ تم کس مذہب سے تعلق رکھتے ہو۔ وہ اس چیز کو اپریشیٹ کریں گے کہ یار ایک برٹش پاسپورٹ ہولڈر نے یا ہمارے انگلینڈ پاسپورٹ ہولڈر نے یہ اچیو کیا۔ آپ یہ سوچ کیوں نہیں اجاگر کرتے؟ ورنہ یہ تبدیلی والا نعرہ لگانا چھوڑ دیں برائے مہربانی۔ مجھے امید ہے کہ آپ اپنی سیاست میں ان چیزوں سے گریز کریں گے اور اپنے لیے مزید مشکلات نہیں آ، لے کے آئیں گے۔ یہی پاکستان کا سب سے بڑا المیہ ہے کہ جب بھی کوئی لیڈر، جب بھی کوئی شخص اقتدار میں آیا ہے، اس نے اپنے اقتدار کو طول دینے کے لیے یہ سمجھا ہے کہ شاید کہ میں اب مذہب کا استعمال کروں گا جس سے میرے اقتدار کو طول ملے گا، لیکن انفارچونیٹلی وہ نعرہ اس کے گل پڑا ہے، جس کو پنجابی میں کہتے ہیں گل پڑا ہے، وہی ہوا ہے۔ آپ کے سامنے بھٹو کی مثال بھی ہے، آپ کے سامنے اس کے بعد پھر ایک ڈکٹیٹر ضیاء الحق کی مثال بھی ہے، آپ کے سامنے کئی مثالیں ہیں، اور ہم روزانہ کی بنیاد پہ دیکھتے ہیں جو شخص مذہب کا استعمال کرتا ہے اپنے مقاصد کے لیے، اس میں پھر وہ دنیا کا یا قومی مقصد ختم ہو جاتا ہے۔ اس لیے انتہائی سوچ سمجھ کے، خدا کو حاضر نظر جان کے، اگر آپ مسلمان اپنے آپ کو سمجھتے ہیں تو آپ مسلمان ہیں۔ آپ کو کسی کو اپنا سرٹیفکیٹ دینے کی، اور کسی کو کسی دوسری طبقے کو غلط یا برا بلا کہہ کے اپنے آپ کو ایک پکا سچا مسلمان ثابت کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ آپ کا حجم، میں یہ سمجھتا ہوں، اس سے بہت بھاری ہے۔ کاش کہ آپ میری ان باتوں کو سمجھیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو صراط مستقیم کے راستے پہ چلائے۔ السلام علیکم۔